बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप फैज़ान रिज़वी न्यूज़ देख रहे हैं। आज इतवार 10 अगस्त है और हम बात कर रहे हैं रूस और यूक्रेन जंग की, फिर अज़रबैजान और आर्मीनिया के दरमियान जो अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की सालसी में राहदारी का मुआहदा जो तय पाया, तो इस मुआहदे पर ईरान और रशिया का रद्दअमल सामने आ चुका। मैं इंतज़ार कर रहा था और बड़ा सख्त रद्दअमल है, स्पेशली ईरान का बहुत सख्त रद्दअमल है। थंबनेल के ऊपर आपने पढ़ा होगा ईरान की जानिब से किस तरह के रिमार्क्स दिए गए, और रशिया का जो रद्दअमल है उस पर अज़रबैजान के सदर इल्हाम अलीयव ने किस तरह के रिमार्क्स दिए अपने अपोजिशन लीडर से गुफ्तगू करते हुए। ये रिमार्क्स भी सुनने से ताल्लुक़ रखते हैं कि रशिया की पावर और रशिया के इन्फ्लुएंस को लेकर अज़रबैजान के सदर इल्हाम अलीयव आजकल क्या सोच रहे हैं आपको बताऊंगा। मशरिक़ वस्ता से भी कुछ इंपॉर्टेंट खबरें इसी वीडियो का हिस्सा बना लेंगे। सबसे पहले ये जो मुआहदा तय पाया अज़रबैजान और आर्मीनिया के दरमियान अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की सालसी में, ये राहदारी का मुआहदा, लास्ट दो तीन वीडियोज़ के अंदर मैंने डिटेल के साथ इस मुआहदे पर बात की है। ये बहुत इंपॉर्टेंट मुआहदा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट राहदारी है। शायद आप में से कुछ व्यूवर्स को अभी इसकी इम्पॉर्टेंस जो है वो उस तरह से समझ ना आ रही हो जिस तरह से ये इम्पॉर्टेंट है ये राहदारी। बहरहाल आने वाले दिनों में अगर आपको समझ नहीं भी आ रही कि ये राहदारी कितनी इंपॉर्टेंट है, तो आने वाले दिनों में आपको समझ आ जाएगी। ईरान का जो रद्दअमल सामने आया, आप इसी से अंदाज़ा लगा लें कि ईरान ने इस राहदारी को मुस्तरद किया। ईरान ने इस राहदारी को मुस्तरद करते हुए ये कहा और वार्न किया, ख़बरदार किया अज़रबैजान और आर्मीनिया को कि बैरूनी ताकतों को इस खित्ते के अंदर एंट्री ना दें। इस तरह से आप ग्रीन कार्ड ना दें कि बैरूनी ताकतें आकर इस खित्ते के अंदर बैठ जाएं, क्योंकि ये राहदारी जो है इसको मिसयूज़ किया जाएगा अमेरिका की जानिब से, फिर इसराइल की जानिब से। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामेनेई के जो तर्जमान हैं उनकी जानिब से खबरदार किया गया कि विद और विदाउट रशिया अगर आप बातों से ना माने तो हम सख्त इक़दामात उठाएंगे, और विद और विदाउट रशिया हम इस राहदारी का रास्ता ईरान रोकेगा। और ये राहदारी अमेरिका के जो किराए के सिपाही हैं, जो मर्सनरीज हैं, उन्होंने ये अल्फाज इस्तेमाल किए कि अमेरिका के किराए के सिपाहियों का ये राहदारी कब्रिस्तान साबित होगी ईरान की जानिब से। ये बहुत सख्त रद्दअमल इस राहदारी पर क्यों सामने आया, मैं आपको बता दूं कि ईरान, ये मैं आपको दिखा रहा हूँ कि ईरान के बॉर्डर के बहुत करीब से ये आर्मीनिया की टेरिटरी है। आर्मीनिया का ये सयोनिक प्रोविंस है और यहाँ पर एक गोरिस कपान रोड भी है, इस सयोनिक प्रोविंस से गुजरती है। बड़ी लंबी चौड़ी रोड है, जिग-जैग करती है, और उस रोड को ईरान बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करता है। और ईरान आर्मीनिया के साथ भी ईरान के ताल्लुकात हैं, फिर जो रशिया है उसके साथ भी ताल्लुकात हैं, और ये बॉर्डर छिड़ जाएगा। ईरान का पहला इतराज़ तो ये है कि ये हमारा बॉर्डर छिड़ जाएगा, बॉर्डर डिस्टर्ब हो जाएगा। और ऐसा वैसा नहीं छिड़ेगा, बल्कि इस बॉर्डर के ऊपर, इस राहदारी के ऊपर, इस मुआहदे के तहत जो डोनाल्ड ट्रंप ने मुआहदा साइन करवाया, तो मैंने आपको बताया कि 99 सालों के लिए अमेरिका के जो किराए के फौजी हैं वो यहाँ पर आकर अमेरिकी कंपनी इस कॉरिडोर का कंट्रोल संभालेगी। तो जाहिर है कि नेटो कंट्रीज़ को और अमेरिका के इत्तेहादियों को तो फ्री पास मिल गया इस कॉरिडोर का और इस रीजन का। स्पेशली इसराइल पर ईरान को इतराज़ है। एक तो अज़रबैजान के साथ इसराइल के ताल्लुकात हैं, फिर ये नहले पे दहला ये हुआ कि जो रही सही कसर थी वो आर्मीनिया ने पूरी कर दी, कि आर्मीनिया ने राहदारी भी दे दी और उस राहदारी का कंट्रोल जो है वो 99 सालों के लिए अमेरिका के हवाले कर दिया। तो ईरान को दूसरा इतराज़ तो ये है कि जी इसराइल की इन्वॉल्वमेंट, अमेरिका हमारे बॉर्डर के करीब आ जाएगा, और पहले ही अज़रबैजान की सरजमीन इस्तेमाल होने के इल्ज़ामात जो हैं वो 12 रोज़ की जंग के दौरान भी ईरान की जानिब से इस तरह के कुछ सबूत जो हैं वो अज़रबैजान के सदर इल्हाम अलीयव को प्रोवाइड किए गए कि आपकी सरजमीन हमारे ख़िलाफ़ इस्तेमाल की है इसराइल ने। खैर, इन इल्ज़ामात को अज़रबैजान के सदर ने तो मुस्तरद किया था, और इसी तरह की मज़ीद कुछ एतराज़ात भी हैं। लेकिन इंटरनेशनल कवानीन में मैं आपको बता दूं कि इन एतराज़ात की कोई हैसियत नहीं है, जबकि आर्मीनिया सिग्नेटरी है। आर्मीनिया की टेरिटरी है, सयोनिक प्रोविंस है, आर्मीनिया का प्रोविंस है। जब आर्मीनिया को कोई एतराज़ नहीं है तो फिर ईरान सिर्फ आर्मीनिया से प्रोटेस्ट कर सकता है, आर्मीनिया को सफारती अंदाज से समझा सकता है। अगर आर्मीनिया इस मुआहदे से पीछे हट गया तो हट गया, वरना फिर
یہ جو آرمینیا ہے اگر وہ سگنیٹری ہے تو پھر ایران کی کہ اس اعتراض کی کوئی قانونی حیثیت تو نہیں ہے۔ ہاں ایران کی جانب سے جس طرح کی باتیں کی جا رہی ہیں کہ جی ہمارا بارڈر چھڑ گیا، ہماری جو آمد و رفت ہے گورس کپان روڈ کے تھرو آرمینیا کے ساتھ جو ہمارے تعلقات ہیں، جو رشیا کے ساتھ تعلقات ہیں، یا پھر اس کوکسس ریجن کے اندر جتنے بھی کنٹریز کے ساتھ ہمارے تعلقات ہیں، تو یہ ان تعلقات میں یہ کوریڈور جو ہے وہ ایک رکاوٹ ثابت ہوگا، اور ہم اس رکاوٹ کو بزور بازو اکھاڑ کر پھینک دیں گے تو بزور بازو اکھاڑ کر پھینک سکتا ہے، لیکن قانونی طور پر میں نے آپ کو بتایا کہ آرمینیا کے بغیر ایران کے ان اعتراضات کی کوئی خاص حیثیت نہیں ہے۔ ایک سادہ سی اگزامپل میں آپ کو دے دوں، افغانستان کی راہداری ہے واخان راہداری، فار سپوز افغانستان اس کا کنٹرول مثال کے طور پر اسرائیل یا امریکہ کے حوالے کر دیتا ہے، تو ظاہر ہے کہ پاکستان اسرائیل کی موجودگی پر اور چائنا جو ہے وہ امریکہ کی موجودگی پر اعتراض اٹھائے گا افغانستان کے ساتھ۔ ٹیریٹری تو افغانستان کی ہے، افغانستان کی مرضی کہ اس کا کنٹرول 99 سالوں کے لیے یا 100 سالوں کے لیے جس کنٹری کو بھی دے دے۔ اگر اسرائیل اور امریکہ کو کنٹرول دیتا ہے افغانستان فار ایگزامپل، تو پھر پاکستان اور چائنا یہ اعتراض اٹھائیں گے کہ جی ریجنل کنٹریز کو کنٹرول دے دیتے، بیرونی طاقتوں کو کیوں آپ نے انوالو کیا۔ اب یہ والا جو ریمارکس ہیں، یہ والے جو کامنٹس ہیں، یہ رد عمل کریملن سے سامنے آیا۔ کریملن نے ویلکم کیا یہ جو ڈونلڈ ٹرمپ نے آذربائیجان اور آرمینیا کے درمیان جو امن کروایا، تو کریملن کی جانب سے بیان سامنے آیا کہ جی مبارک ہو آذربائیجان اور آرمینیا کا 30-35 سال پرانا تنازعہ ڈونلڈ ٹرمپ نے حل کروا دیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی کاوشوں کو بھی کریملن کی جانب سے سراہتے ہوئے یہ کہا گیا کہ آرمینیا کو اور آذربائیجان کو بیرونی طاقتوں کو اس ریجن کے اندر، اس ریجن کو کنٹرول کرنے کے لیے، راہداریوں کا کنٹرول سنبھالنے کے لیے بیرونی طاقتوں کی مداخلت سے ان کو باز رہنا چاہیے۔ یعنی کہ بڑے میٹھے میٹھے انداز میں جو کریملن کے ترجمان ہیں دمتری پیسکوف، جو فورن منسٹری ترجمان ہیں ماریا زخرووا، ان کی جانب سے مبارکباد دیتے ہوئے خبردار بھی کیا گیا کہ ٹھیک ہے معاہدہ کروا دیا، بہت اچھی بات ہے، لیکن یہ جو راہداری کا کنٹرول ہے یہ امریکہ کے حوالے آرمینیا اور آذربائیجان کو نہیں کرنا چاہیے۔ ٹھنڈا میٹھا سا جو کریملن کا رد عمل ہے وہ بالکل ٹھنڈا میٹھا سا ہے، اور ایران کی جانب سے یہی بیان سامنے آیا کہ ود اور وداؤٹ رشیا ایران جو ہے وہ اس راہداری کی راہ میں رکاوٹ بنے گا، اور ایران کی جانب سے ان ادر ورڈز رشیا کو یہ کہا جا رہا ہے کہ رشیا کو ٹف سٹانس لینا چاہیے، کیونکہ رشیا کا انفلوئنس تو اس ریجن کے اوپر اور ان دونوں کنٹریز کے اوپر، اسپیشلی آرمینیا کے اوپر تو بہت زیادہ رشیا کا انفلوئنس ہے۔ آرمینیا CSTO کا ممبر ہے، آرمینیا پوٹن کا ایلائی ہے، تو آرمینیا کے ٹیریٹری سے ایک کوریڈور گزر رہا ہے، اگر اس کو بھی پوٹن نہیں روک سکتا تو پھر پوٹن کیا کر سکتا ہے۔ آذربائیجان کے صدر الہام علیف کا میں آپ کو بتا دوں کہ خبر یہ سامنے آئی کہ الہام علیف سے پوچھا گیا کہ جی آپ رشیا کے خلاف جا رہے ہیں، وہ رشیا جس نے اپنے اتحادی کو چھوڑ نگورنو قرباخ کی دوسری جنگ میں آپ کا ساتھ دیا تھا، اور میں آپ کو بتا دوں کہ رشیا جو ہے اس نے بہت ہلکا ہاتھ رکھا تھا آذربائیجان پر۔ اگر رشیا چاہتا تو نگورنو قرباخ کی دوسری جنگ میں رشیا اپنے CSTO ممبر کنٹری، اپنے اتحادی آرمینیا کا ساتھ دیتا، اور آذربائیجان جو ہے وہ آرمینیا کو نگورنو قرباخ کی دوسری جنگ میں شکست نہ دے سکتا۔ لیکن رشیا نے جب آرمینیا کی جانب سے کہا گیا کہ آؤ یار مجھے بچاؤ، CSTO کا ممبر ہوں، ان کا بھی میں آپ کو بتا دوں کہ آرٹیکل 5 ٹائپ ایک جو نقطہ ہے کہ ایک ممبر کے اوپر حملہ تو دوسرے باقی سارے ممبرز جو ہیں جو CSTO کے ممبرز ہیں وہ اس کو بچانے کے لیے آ جائیں گے۔ آرمینیا کے پرائم منسٹر نے اس جنگ کے دوران رشیا کے صدر کو کہا تھا کہ آؤ یار مجھے بچاؤ، میری ٹیریٹری کے اوپر حملہ ہو گیا، تو پوٹن نے جواب دیا تھا کہ تمہاری ٹیریٹری نہیں ہے، نگورنو قرباخ جو ہے وہ آذربائیجان کے انڈر تھا، یہ آذربائیجان SSR کا حصہ تھا جب یہ سوویت یونین ہوا کرتا تھا۔ تو پوٹن نے اپنے ایلائی کو کہہ دیا تھا کہ یہ غلط ہے، یہ تمہاری ٹیریٹری نہیں ہے، تمہاری ٹیریٹری پر حملہ کرے گا آذربائیجان تو پھر میں اس کو دیکھ لوں گا، اور آذربائیجان نے حملہ کیا، اور کہیں نہیں بلکہ رشیا کے ہیلی کاپٹر کو آذربائیجان کی جانب سے غلطی سے نشانہ بنا دیا گیا تھا۔ یہ اس جنگ کا آخری دن ثابت ہوا تھا کہ جب آذربائیجان نے رشیا کے ہیلی کاپٹر کو، جو کہ آرمینیا کی ٹیریٹری میں اڑ رہا تھا، آرمینیا کی فضاؤں میں محو پرواز تھا، آذربائیجان نے جنگ چل رہی تھی، آذربائیجان نے اس ہیلی کاپٹر کو تباہ کر دیا۔ صبح اٹھے پتہ چلا کہ رشیا کا ہیلی کاپٹر تھا، تو آذربائیجان کے صدر الہام علیف نے معافی مانگی، اور رشیا کے صدر نے
इस शर्त पर अज़रबैजान को माफ़ कर दिया था कि अगर ये जंग बंद करोगे तो फिर माफ़ी है, और अगर ये जंग जारी रखोगे तो फिर हेलीकॉप्टर और हलाकतों का बदला तो रशिया आर्मीनिया के साथ मिलकर तुम्हारे से लेगा। तो अज़रबैजान के सदर ने ये जंग बंद कर दी थी। हालांकि पूरे इलाके, पूरा नगोर्नो कराबाख अज़रबैजान ने कंट्रोल नहीं किया था, वो रशिया ने अज़रबैजान को दिलवा दिया था कि ये लो नगोर्नो कराबाख, जंग ख़त्म करो और आओ बातचीत की टेबल पर बैठ जाओ। यानी कि इतना फेवर अज़रबैजान के सदर इल्हाम अलीयव को मिला था रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन से, जो फेवर एक्सपेक्ट कर रहा था आर्मीनिया, तो वो फेवर अज़रबैजान को रशिया के सदर व्लादिमीर पुतिन ने दिया। तो उस अज़रबैजान ने रशिया के सदर व्लादिमीर पुतिन की यूं कह लें कि पीठ पर छुरा क्यों मारा, ये अज़रबैजान के सदर इल्हाम अलीयव से मुतल्लिक सवाल पूछा गया आज़री अपोजिशन लीडर से। तो आज़री अपोजिशन लीडर ने जवाब क्या दिया? आज़री अपोजिशन लीडर ने ये जवाब दिया कि जी मेरी अलीयव से बात हुई थी, इल्हाम अलीयव से, और इल्हाम अलीयव ये समझते हैं कि रशिया में अब वो तड़ नहीं रही, रशिया के अंदर अब वो पावर नहीं रही, रशिया का वो इन्फ्लुएंस नहीं रहा। और जो आज़री अपोजिशन लीडर हैं उन्होंने ये कहा कि अज़रबैजान के सदर इल्हाम अलीयव, जो शाम वाली एपिसोड हुई, जो बशार अल असद को बचाने में पुतिन मुकम्मल तौर पर नाकाम रहा और वहां पर पुतिन की वीकनेस नजर आई, नंबर 1 वो, और नंबर 2 यूक्रेन के अंदर रशिया की वीकनेस नजर आई। तो अज़रबैजान के सदर इल्हाम अलीयव ये समझते हैं कि कोई तगड़ा अब हमारा जो इत्तेहादी है वो रशिया नहीं रहा, बल्कि अज़रबैजान के सदर रूस को रिप्लेस करना चाहते हैं, ना सिर्फ गैस वगैरह के मामलात में बल्कि रीजन की एक बड़ी पावर की हैसियत से। तो यही वजह है कि अज़रबैजान के सदर इल्हाम अलीयव ने डोनाल्ड ट्रंप से हाथ मिला लिया और स्टीव विटकॉफ से तो खैर गले मिलते हुए नजर आए अज़रबैजान के सदर इल्हाम अलीयव जब व्हाइट हाउस के अंदर इस मुआहदे पर दस्तखत करने के लिए गए थे। तो ये वजह थी कि अज़रबैजान के सदर इल्हाम अलीयव, जिनको इतनी फेवर मिली, तो उन्होंने रशिया के सदर व्लादिमीर पुतिन के खिलाफ जाकर ये मुआहदा व्हाइट हाउस के अंदर साइन कर लिया। और कुछ रीसेंट जो इंसिडेंट्स हुए, इनके दरमियान जो बदमज़गी हुई अज़रबैजान और रशिया के दरमियान, तैयारा गिर गया अज़रबैजान का मुसाफिर तैयारा, फिर 2 आज़री शहरी जो हैं वो रशिया की जेलों में मारे गए। तो ये बहाना कह लें कि अज़रबैजान को एक बहाना मिला और अज़रबैजान ने कहा कि जाओ जी मैं तो आपसे नाराज़ हूँ। वजह कुछ और थी और वो वजह मैंने आपको बता दी कि अब रशिया का जो इन्फ्लुएंस है वो रशिया के इत्तेहादी ये समझते हैं कि रशिया पावरफुल कंट्री नहीं रहा। लेकिन इनकी गलत फहमी मैं आपको बता दूं कि हो सकता है कि आने वाले दिनों में दूर हो जाए। रशिया एक अनलिमिटेड रेंज वाला जो न्यूक्लियर मिसाइल है उसका तजर्बा भी करने वाला है। और ये तजर्बे कब किए जा रहे हैं रशिया की जानिब से? आपको मालूम है कि ट्रंप और पुतिन की मुलाकात 15 अगस्त के लिए स्केड्यूल है अलास्का के अंदर, और यूक्रेन जंग बंदी को लेकर ये मुलाकात होगी पुतिन और ट्रंप की। लेकिन ये मुज़ाकरात जो हैं, जो यूक्रेन जंग बंदी मुज़ाकरात हैं, वो स्टार्ट होने से तकरीबन 1 हफ्ता कबल ही ये मुज़ाकरात का नतीजा नज़र आ गया, जब यूक्रेन ने अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की जो तजावीज़ हैं उनको यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने ये कहते हुए मुस्तरद कर दिया कि हम काबिज़ को अपने इलाके कभी नहीं देंगे। डोनाल्ड ट्रंप का ये मंसूबा है कि जी इलाके जो रशिया कंट्रोल कर चुका वो रूस को दे दिए जाएंगे। थोड़ी बहुत स्वैपिंग होगी कि ये इलाका दे दो, वो इलाका ले लो, लेकिन ये यूक्रेन के ज़्यादातर जो इलाके हैं वो रशिया के पास जाएंगे। और क्राइमिया को भी तस्लीम करने का इरादा डोनाल्ड ट्रंप रखते हैं कि यूरोपियन कंट्रीज से भी तस्लीम करवा के दूंगा, यूक्रेन से भी तस्लीम करवा के दूंगा क्राइमिया, उसके बदले में तुम खिरसन छोड़ दो या ज़परेजिया वगैरह छोड़ दो। इस तरह का कोई मुआहिदा जो है वो डोनाल्ड ट्रंप ने तजवीज़ पेश की। और जेडी वैंस ने जाकर यूरोपियन कंट्रीज़ को भी तजवीज़ पेश की, यूके के सेक्रेटरी से मिले, लेकिन यूरोपियन कंट्रीज़ ने भी डोनाल्ड ट्रंप की इन तजवीज़ को मुस्तरद कर दिया और अपनी जो नई तजावीज़ हैं वो यूरोपियन कंट्रीज़ ने जेडी वैंस को थमाकर वाइट हाउस रवाना कर दिया। जो नई तजावीज़ है मैं आपको बता दूं, नंबर 1 तो ये है कि जी जंग बंद करवाएं। सबसे पहले तो ये जंग बंदी होनी चाहिए। नंबर 2 ये है कि यूक्रेन के सदर को इस टेबल के ऊपर जगह दें। जंग यूक्रेन की, इलाके यूक्रेन के, आप दोनों बैठकर यूक्रेन का फ्यूचर क्यों डिसाइड करेंगे। और तीसरा ये कि रशिया को कहें कि अपनी फ़ौजें सरहद से पीछे हटा ले। और सरहद ये कहा गया है यूरोपियन कंट्रीज़ की जानिब से कि यूक्रेन के इलाके सरहद नहीं है, सरहद वो है जहाँ से रशिया स्टार्ट होता है।
تو یہ کچھ اعتراضات، یہ کچھ نئی تجاویز جو ہیں وہ یورپین کنٹریز کی جانب سے جے ڈی وینس کے حوالے کی گئی ہیں کہ جا کر ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ تجاویز سما دو. اور یہ تجاویز جو میں نے آپ کو بتائیں ان میں سے آپ کو معلوم ہے کہ ایک بھی تجویز پر پوٹن تو چھوڑ دیں، ڈونلڈ ٹرمپ بھی عمل نہیں کرے گا کہ پیچھے ہٹ جاؤ میں خود ڈیل کر لوں گا، ورنہ یہ جنگ جو ہے وہ جاری رہے گی. نہ صرف جاری رہے گی بلکہ بہت بڑی یہ جنگ جو ہے وہ بہت بڑی ہو جائے گی. اور امریکہ اگر یہ یورپین کنٹریز اسی طرح سے نخرے ٹکرے کرتے رہے تو امریکہ سٹیپ بیک کر جائے گا، پیچھے ہٹ جائے گا اور یہ کہے گا کہ جاؤ پھر رشیا سے خود ہی ڈیل کر لو. یورپین کنٹریز خود تو ڈیل کر نہیں سکتے. تو یہ یوکرین جنگ یہ بند ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی بلکہ جنگ بڑی ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. مشرق وسطیٰ کی جنگ میں آپ کو بتا دوں کہ اسرائیل کی جانب سے پورے غزہ کے اوپر قبضے کا اعلان کر دیا گیا ہے اور غزہ سٹی کو کنٹرول کرنے کے لیے تو اس کی فوجیں جو ہیں قابض فوجیں وہ بھی نکل پڑی ہیں. دو کنٹریز کی جانب سے، ایران کی جانب سے اور ترکیہ کی جانب سے رجب طیب اردوان کی جانب سے بیان سامنے آیا کہ اب وقت آ گیا ہے، تھینک فلی. اب یہ رجب طیب اردوان نے کہا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ تمام مسلمان ممالک اکٹھے ہو کر اسرائیل کو سبق سکھائیں. اللہ کرے کہ ایسا ہی ہو کہ تمام مسلمان ممالک جو ہیں وہ اکٹھے ہو کر اسرائیل کو سبق سکھائیں. لیکن یہ بیان جو ملک دے رہے، آپ کو معلوم ہے کہ آذربائیجان اس ملک کے مشورے کے بغیر ایک قدم بھی نہیں چلتا. جس آذربائیجان نے اسرائیل کو اپنے کنٹری کے اندر پناہ دینے کے لیے 100 سال کا بندوبست کر لیا، تو رجب طیب اردوان جو ہیں سٹیٹمنٹس کی حد تک تو یہ تمام مسلمان ممالک جو ہیں ایسی تگڑی سٹیٹمنٹس جاری کرتے ہیں کہ لگتا یہ ہے کہ اس ملک کے طیارے جو ہیں وہ فلسطین کی فضاؤں میں اسرائیل کے خلاف ابھی محو پرواز ہمیں نظر آئیں گے. لیکن بدقسمتی کے ساتھ میں آپ کو بتا دوں کہ امداد پھینکتے برطانیہ کے طیارے اور یورپین کنٹریز کے طیارے ہی فی الحال تو غزہ کی فضاؤں کے اندر نظر آ رہے ہیں. اور ان امداد پھینکنے کی وجہ سے بھی شہادتیں غزہ کی پٹی کے اندر رپورٹ ہو رہی ہیں. لیکن جس طرح کا یہ ماحول بن رہا ہے اور جس طرح کی حرکتیں اسرائیل کی جانب سے، آذربائیجان کی جانب سے، یوکرین کی جانب سے جس طرح کی حرکتیں کی جا رہی ہیں اور جس طرح کا ریئیکشن رشیا کا، ایران کا، جس طرح کا رد عمل سامنے آ رہا ہے، تو یہ بڑی جنگ جو ہے وہ تینوں ریجنز کے اندر، یورپ کے اندر بھی، مشرق وسطیٰ کے اندر بھی، اور یہ جو قفقاز کا ریجن ہے، کوکسس کا یہ جو بہت امپورٹنٹ علاقہ ہے، یہاں پر بھی ایک جنگ کے بادل آپ کو صاف صاف نظر آ رہے ہیں. اور آنے والے دنوں میں بادل جو ہیں وہ اور گہرے ہوتے ہوئے ہمیں نظر آئیں گے. اور ڈیپینڈ کرے گا 15 اگست جو میٹنگ ہے پوٹن اور ٹرمپ کی، اس پر ڈیپینڈ کرے گا کہ یہ تمام کی تمام جو سچویشن ہے وہ کیا کروٹ لے گی. نظر رکھیں گے. کامنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.